Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Rockistani Reactions. In today's video I react to Junaid Jamshed se meri pehli mulaqat. My first meeting with Junaid Jamshed, Maulana Tariq Jamil Sahab. So आइए सुनते हैं, let's start the video. 1, 2, 3. मैं एक जगह बैठा था, सामने टीवी चल रहा था, आवाज़ नहीं थी। मैंने देखा एक नौजवान नाच रहा है, डांस कर रहा है साहिल पर, और उसके साथ 10-12 लड़कियां वो भी डांस कर रही। मैंने देखा बहुत खूबसूरत नौजवान है। तो मुझे ख्याल आया ये जो इतनी बड़ी गुमराही में है इसको हिदायत कैसे मिलेगी, और कौन इसे जाकर अल्लाह का पैगाम सुनाएगा। ये वहीं बैठे बैठे एक उसकी खूबसूरती और जवानी पे रहम आया, एक उसके पलटा खाने को मैंने बहुत मुश्किल समझा। ख्याल आके गुजर गया, मैं वहाँ से उठ गया। कुछ दिन उसका नक्श मेरे दिल दिमाग पर रहा, फिर महव हो गया, मिट गया। कराची का इज्तिमा था सितंबर में, तो उन्होंने मेरे लिए एक छोटा सा खेमा बनाया हुआ था कराची वालों ने। तो मैं वो खेमे में बैठा हुआ था, तो एक नौजवान मेरे पास आया, क्या जी पाकिस्तान का एक मशहूर गुलकार है, उसका नाम है जुनैद जमशेद, मैं आपसे मिलाना चाहता हूँ। मैंने कहा किधर है? कहा मेरे साथ है। मैंने कहा तुम कैसे जानते हो? कि मेरा क्लास फेलो। मैंने कहा ले आओ। तो वो उसको जब लेकर आया तो उसने चेहरा छुपाया हुआ था, मजमे की वजह से शायद चेहरा पूरा से छुपाया हुआ। मेरे सामने आकर बैठा और यूं खोला तो वो वही नौजवान जिसको मैंने स्क्रीन पर नाचते देखा था। मैंने कहा आपका नाम? कहा जी जुनैद जमशेद। मैंने कहा क्या करते हो? कहा मेरा मौसीकी से ताल्लुक़ है। मैंने कहा गाते हो या बजाते हो? कहा जी मैं गाता हूँ। कि ये जो दिल दिल पाकिस्तान है ये मैंने गाया है। अच्छा वो तो बहुत मशहूर मिली नगमा है। कहाँ जी वो मैंने गाया। अच्छा, इसके बाद मेरी उससे क्या बात हुई, अब 20 बरस होने को हैं, याद नहीं। तासुर याद है कि उसने आगे क्या जवाब दिया। कहने लगा मेरा जी चाह रहा है आप बोलते रहें और मैं सुनता रहूं। मुझे लग रहा है जैसे कोई मेरे जख्मों पे मरहम रख रहा। मेरा एक और दोस्त भी है, मैं चाहता हूँ मैं उसको भी लेकर आऊँ, सलमान, वो भी आपकी बातें सुने। फिर थोड़ी देर बाद उसने कहा मैं एक सवाल करता हूँ। एक पाकिस्तानी नौजवान जिस ग्लैमर को, ग्लैमर कहते हैं रानाई अय्याशी, दुनिया की मौज मेला, जिस मौज मेले को एक पाकिस्तानी नौजवान ख्वाब में देखता है वो मुझे हकीकत में हासिल है, मेरे पास। लेकिन इसके बावजूद मेरे यहाँ अंधेरा है। क्या ये मेरे यहाँ अंधेरा है, ये दिल खाली है। मुझे यूँ लगता है मैं वो कश्ती हूँ जिसका कोई साहिल नहीं, जिसका कोई घाट नहीं, बेमंजिल मुसाफिर हूँ। अच्छा, बेमंजिल मुसाफिर हूँ। ये ऐसा क्यों है? मेरी तो हर ख्वाहिश पूरी। मैंने कहा अल्लाह ताला ने इंसान को 2 चीज़ों से बनाया है, एक जिस्म है, एक रूह है। इन दोनों की ज़रूरियात अलग अलग है। जिसकी ज़रूरत पूरी नहीं होगी वो फरियाद करे। जिस्म को रोटी चाहिए, पानी चाहिए, ज़रूरियात ज़िंदगी चाहिए। इनमें से जो चीज़ भी उसको नहीं मिलेगी वो फरियाद करे। रूह ना औरत को जानती है, ना रोटी को जानती है, ना पानी को जानती है, ना मौसीकी को जानती है। रूह एक अल्लाह का अम्र है जो सिर्फ अल्लाह को जानता है। उसे अल्लाह चाहिए, उसे अल्लाह का रसूल चाहिए। तो जिस्म को रोटी ना मिले तो वो परेशान होता है, रूह को जब अल्लाह उसका रसूल का ताल्लुक़ नहीं मिलता तो वो परेशान होती है। फिर वो परेशानी वीरानी बनकर जिस्म पे तारी होती है,
پھر ہم اس کو دور کرنے کے لیے اس سے اور بڑی عیاشی میں جاتے ہیں کہ شاید ابھی کچھ کمی ہے، وہاں اس کی بھوک اور بڑھتی ہے، وہ اور فریاد کرتی ہے، پھر ہم اس سے بڑی عیاشی میں جاتے ہیں، پھر اس کی بھوک اور بڑھتی، وہ اور فریاد کرتی ہے۔ اس قسم کا مضمون تھا، اس وقت ذرا تفصیل سے تھا، خلاصہ یہ۔ اور میں نے کہا اس کی مثال ایسے ہے کہ درد ہو اس گھٹنے میں اور دوا لگے اس گھٹنے میں، تو دوا بھی جا رہا ہے اور درد بھی نہیں جا رہا۔ دوا لگ رہا ہے، درد نہیں جا رہا، کیوں؟ جہاں درد ہے وہاں دوا نہیں، جہاں دوا لگ رہا ہے وہاں درد کوئی نہیں، تو آرام کیسے آئے گا؟ تو یہ بے چینی، کرب، یہ تو روح میں ہے اور ہم اسے دور کرنا چاہتے ہیں۔ جسم کی ضرور موسیقی، کھانا پینا، 5 اسٹار ہوٹل، گلیمر، موج میلہ، پروٹوکول، یہ تو سب جسم کی چیزیں، روح کو ان سے کیا سروکار؟ لیکن جس دن اسے غذا ملے گی، ایک دم منزل بھی ملے گی، راستہ بھی نظر آئے گا، ساحل بھی نظر آئے گا، گھاٹ بھی نظر آئے گا، اور منزل مقصود کا بھی پتہ چل جائے گا۔ تو یہ ہماری پہلی ملاقات تھی، اور میں نے غالباً کہا کہ آپ کچھ تبلیغ میں جانا شروع کریں، 3 دن لگانا شروع کریں۔ کہنے لگا میں کیسے لگاؤں، میں تو گاتا ہوں، ناچتا ہوں، ڈانس کرتا ہوں، تبلیغ کس منہ سے کروں گا؟ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ میں نے کہا یہ تو دوا ہے، تو پہلے دن دوا کھانے سے آرام آتا ہے؟ مسلسل دوا کھاتے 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 بیماری دبنا شروع ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے ٹھیک کر دیتا ہے۔ یہ دوا ہے، تم شروع کرو، اس کو سوچو مت کہ میں ناچ رہا ہوں، گا رہا ہوں، چل ٹھیک۔ کوئی قبولیت کی گھڑی تھی اس نوجوان کی، اس نے 3 دن شروع کر دی۔ یہ جمشید اس کا کلاس فیلو تھا، یہ اس کو سب سے پہلے سلام دعا، یہ تبلیغ میں لگا، پھر اس کو اپنے اس کا خیال آیا، اس کو ملنا شروع کیا، پھر ایک جگہ پر آ کر وہ رک گیا، آگے نہیں لے جا پا رہا، تو اللہ نے اس میں مجھے ذریعہ بنایا، مجھے ڈالا۔ نومبر 1997 میں 4 مہینے کے لیے میری تشکیل ہوگی امریکہ، مستورات کی جماعت، میں اور اہلیہ اور لاہور کی جماعت تھی۔ میں لاس اینجلس میں تھا، تو میں نے اسے فون کیا، تو اس زمانے میں یہ CLI پر نمبر نہیں آتا تھا، تو اور یہ اتنے موبائل فون یہاں اتنے تھے بھی نہیں، دوسرے فون تھے، تو میں نے اس کا فون نمبر لے لیا تھا، تو میں نے اس سے لاس اینجلس سے فون کیا۔ کہنے لگا آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں نے کہا میں امریکہ میں ہوں، لاس اینجلس میں۔ کہنے لگا نہیں، میں نے کہا وہیں سے ہوں۔ کہا قسم اٹھائیں، قسم اٹھائیں۔ میں نے کہا چھوٹی سی بات پہ کیسے قسم اٹھاؤں؟ کہا نہیں یہ بہت بڑی بات ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ اور میں ساری دنیا پھرتا ہوں، کبھی اپنی بیوی کو فون نہیں کیا، اب مجھے فون کیسے کر رہے ہیں؟ میں نے کہا یار تم سے محبت ہو گئی تھی اس لیے فون کر رہا ہوں، بس اس ایک فون نے نا اس کے دل میں میری محبت ڈالی۔ میں جب یہ حج پہ جاتا ہوں میرا 60-70 ہزار روپیہ صرف فون کا بل ہوتا ہے، 3000 تقریباً ریال میرا ہر سفر میں 15-20 دن میں میرا فون کا ہوتا ہے کہ میں ایسے ہی فون کرتا رہتا ہوں۔ وہاں کا فون وہ ہزاروں بیانوں سے بڑھ کر ہوتا ہے۔ بیان تو چھوٹی سی چیز ہے، مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ تبلیغ میں بیان کا اتنا ہی حصہ ہے جتنا جسم میں زبان کا۔ 6 فٹ کے جسم میں 5 فٹ 10 انچ 8 انچ کے جسم میں 2 انچ کی زبان ہے، کہ اتنا ہی تبلیغ میں زبان کا حصہ ہے، بول کا، بیان کا۔ باقی لوگوں کو دل لینے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا جتن ہے، تو اس پر اتنا اثر ہوا اس بات کا کہ انہوں نے مجھے امریکہ سے فون کیا۔ تو پھر میں اسے پورے سفر میں فون ملاتا رہا، اب یہاں ہوں، اب یہاں ہوں، اب کیا حال ہے، اب کیا حال ہے۔ تو اللہ نے اس کے دل میں میری محبت ڈال دی۔ پھر وہ چلے کے لیے نکلا، پہلے اس نے چلے لگا، 3 چلے نے چلے لگا،
रेमंड आया, मिला, मैंने बड़ा प्रोटोकॉल दिया, बहुत प्यार मोहब्बत हंसा खेड़ा। तो करते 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 उसने 3 चिल्ले के लिए निकल पड़ा। ये ग़ालिबन 2001 या 2, इसका मुझे पूरा याद नहीं है, तो उस वक्त ये 3 चिल्ले के लिए निकला। तो उसने मुझे बालाकोट से फ़ोन किया कि मौलाना मैं इस वक्त बालाकोट की एक पुरानी मस्जिद है, उसमें हमारी जमात है, बाहर फर्श टूटा हुआ है, उस पर एक फटी हुई चटाई है, उस पर मैं लेटा हुआ आपको फ़ोन कर रहा हूँ, और जिस सुकून चैन को मैं 5 स्टार होटलों में ढूंढता था वो मुझे यहाँ इस टूटी हुई मस्जिद और फटी हुई चटाई पे मिल चुका है। मुझे यूँ लग रहा है मैं हवा में उड़ जाऊँगा, बैन ही उसके ये अल्फाज थे। तो मैंने क्या जवाब दिया याद नहीं, लेकिन ग़ालिबन मैंने यही कहा कि अब रूह तक उसकी ग़िज़ा पहुँच गई तो मौज हो गई। ये इस नौजवान का इब्तिदाई सफ़र था। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी, और इसमें मौलाना तारिक जमील साहब ने ये वाक़या सुनाया कि किस तरह उनकी जुनैद जमशेद रहमहुल्लाह से पहली मुलाकात कैसे हुई और किस तरह वो उनसे मुतासिर हुए। वो मुझे ये नहीं पता था कि वो मौलाना तारिक जमील की वजह से जो है उनको हिदायत मिली है। तो इस वीडियो से पता चला है कि कैसे वो सही रास्ते पे चल पड़े और कैसे उनको एक बेचैनी से जो है उनको सुकून मिला है, और जो उनको वो मिल गया जो वो ढूंढ रहे थे, जो वो एक लग्जरी लाइफ से जो उनको सुकून नहीं मिला, वो एक टूटी हुई मस्जिद में उनको उनके रूह को सुकून पहुंचा है। तो जैसे मौलाना तारिक जमील साहब ने बोला है कि जिस्म की अपनी ज़रूरियात होती है, रूह की अपनी ज़रूरियात होती है। तो जब ज़रूरियात रूह को अपनी ज़रूरियात नहीं मिलती तो वो फरियाद करती है, बेचैन रहती है, और हम सोचते रहते हैं कि हम बेचैन क्यों हैं और कैसे हमें सुकून मिलेगा। हम शायद उस सुकून को ढूंढते हुए हम गलत तरफ जा सकते हैं, लेकिन इस वीडियो से ये पता चला है कि रूह की जो ज़रूरियात है वो सिर्फ़ अल्लाह और रसूल से रिलेटेड है। अगर आप उसको ये सोच कर के शायद मुझे सुकून मिलेगा, अगर आप कोई और चीज़ करने लग जाएंगे, लग्जरी की तरफ जाएंगे, क्या मतलब इंजॉयमेंट, इंटरटेनमेंट ढूंढेंगे अपने आप को इंटरटेन करने के लिए, तो वो सब जो है वो रूह को सुकून नहीं पहुंचा सकता है। वो एक वाहिद रास्ता है जो आपकी रूह को सुकून देगा, वो है अल्लाह और रसूल का रास्ते पे चलना। उसी से आपको सुकून, आपकी रूह को सुकून पहुंचेगा। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग उन्होंने वीडियो बनाई है, और उसमें बताया है कि किस तरह पहली मुलाकात हुई थी जुनैद जमशेद रहमहुल्लाह ताला, और किस तरह वो उनसे मुतासिर हुए हैं, किस तरह अल्लाह ताला ने उनके दिल में मौलाना तारिक जमील साहब की मोहब्बत डाली है, और किस तरह उनकी रूह को फाइनली सुकून मिला है। सो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आप सबको पसंद आई होगी। मिलता है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फी अमानिल्लाह।